सिंध के हुकूक को जिन्होंने बेचा है उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। ये बिल्कुल वाज़ेह खान साहब की हिदायत है, खान साहब का मौक़िफ़ है, PTI का मौक़िफ़ है। हम अवाम की सियासत करने खड़े हुए हैं, हम अवाम दोस्त सियासत करेंगे। पाकिस्तान के हर मज़लूम के साथ हम खड़े हैं, वो गुमशुदा लोग हों बलूचिस्तान के, वो लहू लुहान लोग हों खैबर पख्तूनख्वा के, या आज वो लोग हों जिनको अगवा किया जा रहा है पंजाब में। हर रोज़ पंजाब में फस्तायत का एक नया वाक़या सामने आता है, वो मंडी बहाउद्दीन हो, वो कोई और जगह हो। पाकिस्तान का कोई शहर, कोई गांव इससे महफूज नहीं है। तो हम इस हवाले से बिल्कुल लड़ते रहेंगे, हम नए अज़म के साथ आगे बढ़ेंगे। आज की मुलाकात, हमारा दौरा सिंध, हर रोज़ हमें ये याद दहानी कराई जाती है कि पाकिस्तान के अवाम हमारे मुंतज़र हैं। हम पर अब ये फ़र्ज़ है, तारीख़ का फ़र्ज़ है, खान साहब की रहनुमाई में हम ये जंग लड़ेंगे और इसको हम जीत कर दिखाएंगे पाकिस्तान को। इसके अलावा खान साहब ने चंद और हिदायत की जो इंतज़ामी नौइयत की हैं, वो आपके सामने आ जाएंगी। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से खान साहब ने जुनैद अकबर साहब की जो सदारत है उस पर एक दफ़ा फिर भरपूर एतमाद का इजहार किया और ये हुक्म दिया है कि जो लोग भी वजारती ओहदों पर या हुकूमत के किसी और ओहदे पर फायज़ हैं वो पार्टी के ओहदे छोड़ दें, ताकि पार्टी को असर नौ एक तरह से उसकी तंजीम करने में जुनैद अकबर साहब को एक फ्री हैंड हासिल हो। तो ये हिदायत भी खान साहब की पहुँचा दी जाएगी। इसके अलावा खान साहब ने यह कहा कि जो लोग पार्टी के अंदर रहते हुए पार्टी पर हमले करते हैं या पार्टी के ख़िलाफ़ काम करते हैं, उनके ख़िलाफ़ सख्त अदीबी कार्रवाई की जाएगी। जिन लोगों को फ़ारिग कर दिया गया है उनको ठोस वजूहात की बिना पर फ़ारिग किया गया है, कोई इस हवाले से दो राय नहीं है। बाकी जो उन्होंने गुफ्तगू की वो क्रिकेट के हवाले से की, वो बहुत अफसरदा हैं जो इस वक्त क्रिकेट की सूरत हाल है। नईम पंजोता मेरे साथ खड़े हैं, ये आपको मज़ीद तफसीलात बताएंगे। सलमान साहब, एक सवाल ले लें, आपकी हालिया मुलाकात हुई है चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान से, आपने जो वहाँ पे मुतालबात रखे या जो आपके ज़रिए से आवाम तक खबरें पहुँची है, ये सारी सूरत हाल आपने बानी के सामने रखी है, तो उनका क्या कहना था कि इस मुलाकात को उन्होंने खुशाइंद कहा, क्या जी, ये मुलाकात उनकी मर्ज़ी से हुई थी। ये ऐसा नहीं है कि उनको इल्म नहीं था। उमर अयूब साहब ने बाकायदा खान साहब से इजाज़त ली थी और इस इजाज़त के बाद ही हम मिले थे। उन्होंने पहले भी इस मुलाकात को मुस्बत करार दिया था और अब भी उन्होंने कहा कि चीफ़ जस्टिस साहब ने जो आपसे बात की है उसको आगे लेके चलिए, चीफ़ जस्टिस को याद दिलाइए उनकी जो गुफ्तगू है हमारे साथ कि उस पर अमल नहीं हो रहा, जेलों में जो निज़ाम इस वक्त कायम है वो कानून के मुनाफी है। तो ये बात बिल्कुल हम चीफ़ जस्टिस साहब के सामने रखेंगे। एक और मैं गुजारिश कर दूँ शोएब शाहीन साहब के हवाले से, उन्होंने कहा शोएब शाहीन और आलिया हमज़ा साहिबा, इनको ज़िम्मेदारी दी है उन्होंने कि पूरे पाकिस्तान में ऑर्गेनाइजेशन जो है यूसी लेवल पे, ब्लॉक कोर्ट लेवल पे, उसकी ज़िम्मेदारी शोएब शाहीन साहब और आलिया हमज़ा साहिबा निभाएंगे। और ये इंशाअल्लाह आप देखेंगे बहुत जल्द पार्टी जो है हर सतह पे आपको उसके ओहदेदारान नज़र आएंगे। जो शोएब शाहीन साहब पे हमला हुआ उस हवाले से भी खान साहब ने कहा कि मुझे इल्म नहीं था कि इस नौयत की बात हुई है, उसको उन्होंने कंडेम किया। उसके हवाले से उन्होंने जो पार्टी का मौक़िफ़ है उसकी तायीद की और हम मुत्तहद खड़े हैं। मैंने खान साहब से कहा बिल्कुल फ़िक्र की कोई बात नहीं है, पार्टी आपकी क़यादत में मुत्तहद है। जो इलेक्शन हुए हैं हाई कोर्ट बार के लाहौर में और इस्लामाबाद में, उस हवाले से और पिंडी में, उस हवाले से खान साहब को इत्तला दी गई। उन्होंने बहुत मसरत का इजहार किया और जो इस वक्त इत्तेहाद हमें नज़र आ रहा है पार्टी की सफ़ों में वो बहुत खुशाइंद है। एक आध बंदे का हमला करना, कोई जुमला कस देना, कोई ट्वीट कर देना, टीवी पे बैठ के कुछ कह देना बेईमानी है। पार्टी मुकम्मल तौर पे मुत्तहद है और इसका नतीजा आपने देख लिया इन इलेक्शनों में किस तरह हमें फतह हासिल हुई है। और इंशाअल्लाह इस फतह को लेकर हम आगे बढ़ेंगे, न सिर्फ बार की सतह पे, पंजाब बार, पाकिस्तान बार, सुप्रीम कोर्ट बार, ये तमाम इलेक्शन सामने खड़े हैं, लेकिन इससे बढ़कर ये एक पूरे पाकिस्तान को एक पैगाम है कि ये पार्टी मुत्तहद है। ये पार्टी मुत्तहद होकर अपना हर मार्ग का असर करेगी और फतह हमारा नसीब है। खान साहब जब 26वीं आईनी तरमीम हुई तो उसके बाद खान साहब बड़े डिसअपॉइंटेड लग रहे थे कि अब अदलिया भी मैनेज हो रही है, जजेस भी कंट्रोल हो रहे हैं। तो अब एक तो आपकी मुलाकात हुई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, आपने भी सूरत हाल सामने रखी। दूसरा ये कि अब आप ख़त लिखने जा रहे हैं दोबारा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, तो एक तरफ तो वो अदलिया पर अदम एतमाद कर रहे हैं कि हमें अब किसी से कोई उम्मीद नहीं है, दूसरी तरफ आप मुलाकातें भी कर रहे हैं, खतूत भी लिख रहे हैं, तो इसका क्या मकसद होगा? देखिए, इसका मतलब ये है कि हम पाकिस्तान के स्टेक होल्डर हैं, हम कोई पाकिस्तान से बाहर की कोई कुव्वत तो नहीं है।
پاکستان کے اندر جو بھی حالات ہیں، جو بھی ادارہ ہے، جو بھی عدالتیں ہمیں میسر ہیں، ہم بہرحال ان سے معاملہ کریں گے۔ ہم کوئی گروہ یا جتھا تو نہیں ہے جس نے اداروں سے دور ہو کر کام کرنا ہے۔ ہم پاکستان کے نظام کو بدلنے کی جد و جہد بھی کریں گے، ہم نیا پاکستان بھی بنائیں گے، لیکن جو اس وقت ہمیں پاکستان میسر ہے ہر دروازے کو ہم کھٹکھٹائیں گے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ ہم کسی کو فری ہینڈ دے دیں۔ صاحب یہ بتائیے گا، جو 26ویں ترمیم کے حوالے سے پارٹی نے فیصلہ لیا تھا کہ 10 ممبران کو ہم نکالیں گے پارٹی سے، اور شیر افضل مرمت، کیا عمران خان نے کوئی سافٹ کارنر دکھایا؟ کیونکہ ان لوگوں کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ہم عمران خان کے سامنے اپنی تمام گزارشات رکھیں گے، کیا کوئی سافٹ کارنر ہے کہ ان کی معافی ہو سکے؟ نہیں، دیکھیں، جن لوگوں نے تو پارٹی ہدایت کے خلاف ووٹ ڈالا ہے ان کے لیے تو کوئی سافٹ کارنر نہیں ہے۔ ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور ان کو پارٹی سے بے دخل کیا جائے گا۔ جہاں تک وہ لوگ ہیں جن کے حوالے سے ابہام ہے کہ وہ اس دن میسر تھے، نہیں تھے، ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا، ان کے حوالے سے فردن فیصلہ ہوگا۔ ان کو بالکل موقع دیا جائے گا بات کرنے کا، اپنے دفاع کا، اور اس کے بعد فردن فیصلہ ہوگا۔ سر یہ بتائیں کہ جنید اکرم صاحب پر اعتماد کا اظہار کیا گیا، اگر بانی پی ٹی آئی نے وزیر اعلیٰ کے پی کے جو یمین گنڈا صاحب ہیں ان پر بھی کیا اعتماد کا اظہار کیا؟ اور دوسرا یہ بتائیں کہ انہوں نے پہلے یہ بھی ہدایت دی تھی کہ سینئر لوگوں کو کے پی کے کی کابینہ میں شامل کیا جائے، اور وہ ابھی تک نہیں ہوا، اس حوالے سے خان صاحب نے کیا؟ جی بالکل اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے حوالے سے کوئی ابہام نہیں ہے۔ وہ خان صاحب کے مقرر کردہ وزیر اعلیٰ ہیں اور وہ اپنے فرائض خان صاحب کی ہدایت کے مطابق سر انجام دے رہے ہیں۔ جہاں تک تقرریوں کا تعلق ہے وہ بالکل اپنی جگہ ہے بات، خان صاحب کا حکم بالکل موجود ہے، وزیر اعلیٰ صاحب جانتے ہیں، وہ کوئی ضابطے کی کارروائی غالباً کر رہے ہیں، اس کے بعد یہ تقرریاں ضرور ہوں گی انشاءاللہ۔ جہاں تک تعلق ہے ان لوگوں کا جنہوں نے پارٹی میں بدنظمی کی، وہ آپ نے ایک نام لیا، شیر افضل ہوں یا کوئی اور ہو، خان صاحب نے بڑی وضاحت سے کہا کہ میں اپنی پارٹی کے عہدیداران کے ساتھ کھڑا ہوں، مکمل میرا اعتماد ان کو حاصل ہے۔ شیر افضل صاحب پارٹی سے باہر ہو چکے ہیں، یہ دو ٹوک فیصلہ ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اور باقی جو کوئی بھی اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ وہ پارٹی میں آنا چاہتا ہے یا پارٹی کا خیر خواہ ہے، تو اس کو اپنی زبان کو بھی لگام دینا ہوگی، اور اس کے بارے میں مجھے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ خان صاحب نے یہی کہا کہ ان لوگوں کو اتنی اہمیت نہ دو، تم بات مت کرو، تو میں اس لیے بات نہیں کروں گا۔ ہم نہیں یہ چاہتے کہ کوئی شخص ہماری بات کے جواب کے طور پہ آ کے ٹی وی اسٹیشن پہ بیٹھے، ٹی وی چینلوں پہ بیٹھے، وہ جو ہیں اپنی جگہ ہیں۔ پارٹی بالکل متحد ہے، پارٹی کے عہدیداران متحد ہیں، پارٹی کا موقف آپ کے سامنے آ گیا۔ جس کسی نے بد کلامی کی، جس کسی نے زد و کوب کیا، وہ پارٹی کا حصہ نہیں ہے، اور پارٹی اس کی شدید ترین الفاظ میں مذمت کرتی ہے، تو یہ بات بالکل واضح ہے۔ جو 26ویں آئینی ترمیم میں رابطے میں نہیں تھے، خان صاحب نے کہا کہ ان کی پارٹی میں گنجائش نہیں ہے۔ نہیں، یہ نہیں کہا انہوں نے، کہا آپ سے جب ہماری بات ہوئی پرسوں ترسوں، تو آپ نے کہا کہ مجھ تک یہ پیغام پہنچا ہے کہ خان صاحب نے یہ بات کی ہے، لیکن میں خان صاحب سے ملنا چاہ رہا ہوں اور اس بات پہ اس مسئلے پہ مزید بات کرنا چاہتا ہوں۔ تو آج اس مسئلے جی میں وضاحت کر دوں۔ خان صاحب نے یہی کہا تھا کہ جو لوگ رابطے میں نہیں تھے یا جن کے حوالے سے کوئی ابہام ہے، ان کو موقع دیا جائے۔ ہم فردن موقع دیں گے۔ جن لوگوں نے کھل کر ووٹ خلاف ڈالا ان کے بارے میں تو بات واضح ہے، وہ پارٹی کا حصہ نہیں رہ سکتے، لیکن جن کے بارے میں ابہام ہے ان کو ضرور موقع دیا جائے گا اور فیصلہ فردن کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے جی جناب۔ جی نعیم صاحب آپ بات کر لیا۔ بات تو ہوگی جی کرکٹ کے حوالے سے خان صاحب بہت افسردہ ہیں، وہ قوم کے دکھ کو سمجھتے ہیں۔ کرکٹ ظاہر ہے ان کی ذات کے بہت نزدیک ہے، اور خان صاحب نے کہا دیکھیں کرکٹ ایک ٹیکنیکل قسم کی گیم ہے، اس کو آپ اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں دیں گے جو کسی کے منظور نظر ہیں اور صرف اس لیے دیں گے کہ وہ منظور نظر ہیں، تو یہی ہوگا۔ اس حوالے سے تفصیلی انہوں نے ایک جائزہ لیا ہے کہ پاکستان میں اس وقت کرکٹ کی کیا صورتحال ہے، وہ نعیم صاحب انشاءاللہ وہ بیان کر دیں گے۔ نعیم صاحب کو انہوں نے 4 نکات کرکٹ کے حوالے سے لکھائے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام کی جو وابستگی ہے اس کھیل کے ساتھ، اس وابستگی کو اگر کوئی مذاق سمجھتا ہے تو وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ نہیں کھڑا، وہ پاکستان کے عوام کے جذبات کی تصدیق کر رہا ہے، اور یہی کچھ کرکٹ کے ساتھ کیا گیا ہے پچھلے 2 سالوں میں۔ کرکٹ کو ایک مذاق بنا دیا گیا ہے، تفصیل نعیم صاحب بیان کر دیں گے۔